अस्सलामु अलैकुम। एनटीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। रीजनल बुलेटिन में आपको खुश आमदेद कहेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का विजन। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सियालकोट राना उमर फारूक ने जिले भर के थानों में खुली कचहरियों का इनेकाद किया है और शहरियों के मसाइल सुने और फौरी हल के हवाले से अहकामात भी जारी किए। हमारे नुमाइंदा मलिक अली हमें मजीद रिपोर्ट करेंगे। बिल्कुल वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के विजन के मुताबिक डीपीओ सियालकोट राना उमर फारूक तो खुली कचहरी का इनकाद कर रहे हैं। आज उन्होंने पुलिस स्टेशन रंगपुरा के अंदर भी खुली कचहरी का इनकाद किया, जहां पर दीगर शहरियों ने भरपूर शिरकत की है। खुली कचहरी के अंदर डीपीओ सियालकोट राना उमर फारूक ने हुक्म भी सादर किए हैं। आज की खुली कचहरी के हवाले से उनसे जानते हैं कि वो क्या कहेंगे। सर, हमारे जिस तरह कि आपने बताया कि ये खुली कचहरी जो हुकूमत पंजाब और सीएम पंजाब की तरफ से डायरेक्शन है कि लोगों को उनके डोर स्टेप पर जो है वो जस्टिस की डिलीवरी को यकीनी बनाया जाए, तो उस हवाले से इसी ज़िमन में मैं आज थाना रंगपुर आया। यहाँ पर आपने देखा कि लोग जो है वो अपनी शिकायत लेकर आए हैं और उनके मामलात को, उनकी शिकायत को फौरी तौर पर जो है वो उसका जो डिस्पोजल है हमने उसको यकीनी बनाया। यहाँ पर ये देखने में आया कि थाना रंगपुरा जो है शहर का एक बड़ा मखसूस थाना है। यहाँ पर पुराना शहर आबाद और यहाँ पर मोटरसाइकिल चोरी और छीना झपटी जो है उसकी वारदात ज़्यादा होती है, लेकिन इसमें लोकल पुलिस की कार्रवाई जो है वो काफ़ी तसल्ली बख्श नजर आई है। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत पंजाब का ये जो इकदाम है बड़ा एहसन है। इससे हमें भी लोगों को इंटरेक्ट करने में आसानी होती है और उसके साथ साथ लोगों जैसा कि हमने डीपीओ सियालकोट राना उमर फारूक की बात सुनी, उनका ये कहना है कि कोई भी सियालकोट के अंदर कानून की वायलेशन करता हुआ नजर आया, पुलिस उसे आईनी हाथों से निपटेगी। जी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का साफ सुथरा पंजाब प्रोग्राम। पाकपतन में डिप्टी कमिश्नर सादिया मेहर की हिदायत पर शहरियों को साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स को फाल किया गया है। इसी पर हमें रिपोर्ट करेंगे हमारे नुमाइंदा राव रमजान एजाज। शहरियों को बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए इंतजामिया कोशा। अंदरून शहर साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन सादिया मेहर कहती हैं कि शहर के अलावा दही इलाकों में भी प्लांट्स को फाल किया जा रहा है। एक और फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया है ज़हूरुल हक रोड पर, जिससे शहरी आबादी जो है वो पीने के साफ़ पानी से मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद होगी। इस तरह 52 EB में भी एक फिल्ट्रेशन प्लांट जो हमारा रिडंडेंट पड़ा हुआ था उसको भी दोबारा से फंक्शनल किया गया है। इंतजामिया की जानिब से सुथरा पंजाब मुहिम के दौरान शहर और देहातों की सफाई सुथराई के अलावा दाखिली और खारजी रास्तों की तज़यीन और आराइश की जा रही है। मार्केट्स को, जो शहर के हमारे बाजार हैं, उनको तज़य्युन और आराइश करने के लिए लेन मार्किंग के साथ साथ सिविल सोसाइटी की तरफ से हमने वहाँ पे सुथरा पंजाब के नाम से 1 शॉप एंड 1 प्लांट उसके नाम से हमने गमले रखवाए हैं। साथ ही हमने सुथरा पंजाब की डस्टबिन्स जो हैं वो रीज़नेबल फासले पे रखवाई हैं ताकि हमारे शहरियों की सिविक सेंस जो है वो भी बेहतर हो सके। इंतजामिया का कहना है कि शहर की सड़कों पर दीदा से पौधे रखकर पाकपतन शहर को खूबसूरत और कुशादा बनाया जा रहा है। कैमरा टीम के साथ राव रमजान इजाज, एनटीएन न्यूज़, पाकपतन। शोरकोट बार एसोसिएशन के इंतखाबात का अमल जारी है। कागजाती नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला भी जारी है। मजीद तफसीलात हम जानते हैं हमारे नुमाइंदा मंजूरुल हसन सयाल की इस रिपोर्ट में। बार एसोसिएशन शोरकोट के इंतखाबात के हवाले से कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला जारी है। प्रोग्रेसिव फ्रेंड्स ग्रुप और प्रोफेशनल ग्रुप में कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। इलेक्शन बोर्ड के चेयरमैन चौधरी मोहम्मद अकबर साबिर होंगे। चौधरी राशिद अली एडवोकेट, उस्मान जहूर सरोही, जफरुल्लाह कंवर, मोहम्मद नहीम इलेक्शन बोर्ड के मेंबर होंगे। 331 वकला 11 जनवरी को वोट कास्ट करेंगे। प्रोग्रेसिव फ्रेंड्स ग्रुप की जानिब से सदर के उम्मीदवार सजाद हुसैन सियालवी एडवोकेट होंगे और प्रोफेशनल ग्रुप की जानिब से सदर के उम्मीदवार मियाँ अख्तर अब्बास तिलियाना होंगे। प्रोफेशनल ग्रुप की जानिब से जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार मियां उमर अली कोढन, ज्वाइंट सेक्रेटरी के उम्मीदवार चौधरी जिशान अजीज होंगे, जबकि प्रोग्रेसिव फ्रेंड्स ग्रुप की जानिब से नायब सदर के उम्मीदवार वकार अमजद मुनारी, जनरल सेक्रेटरी के उम्मीदवार वकार सलीम होंगे। प्रोग्रेसिव फ्रेंड्स ग्रुप की ज्वाइंट सेक्रेटरी के उम्मीदवार हसनैन रजा फलान, सेक्रेटरी के उम्मीदवार मोहम्मद उस्मान, लाइब्रेरी सेक्रेटरी के उम्मीदवार मोहम्मद अली होंगे। बराए मजलिस आमला के 10 उम्मीदवारों ने भी दरख्वास्त जमा करवा दी हैं। इस सिलसिले से साबिक सदर और उम्मीदवार सदर सज्जाद हुसैन सियालवी का कहना है कि वकला के लिए पहले भी हमारे ग्रुप ने बहुत काम किया है और इस बार भी जीतकर मजीद काम करवाएंगे। कैमरा टीम कैमरा मंजूरुल हसन सियाल, एनटीएन न्यूज़, शोरकोट। नाज़रीन, मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम, गिरती हुई मैशियत और गैर यकीनी सूरत हाल के बावजूद हुकूमत की जानिब से अपनों पर नवाजिशात का सिलसिला जारी है। अरकान असम्बली की तनख्वाहों में कई गुना इजाफा कर दिया गया है। इस हवाले से हमें मजीद आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदा कैसर वेंस। जी कैसर। जी, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और जो है गैर सियासी सूरत हाल की वजह से जो है
मुल्क सियासी बुरहान के साथ साथ मैशी बुरहान का भी शिकार हो रहा है, जबकि आए रोज बढ़ती हुई महंगाई की वजह से गरीब तबका बिल्कुल महंगाई की चक्की के अंदर फिस कर रह गया है। लेकिन हुकूमत की जानिब से जो है अपने सियासी रहनुमाओं को जो नवाज़ात जारी हैं, उसकी वजह से गरीब तबके के ऊपर महंगाई का बोझ बहुत ज्यादा पड़ेगा। इस हवाले से हमारे साथ में मौजूद हैं कुनूदान, आइए जानते हैं कि इस हवाले से वो क्या कहते हैं। जी आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, इस वक्त जो मुल्की हालात हैं वो बहुत कशीदगी में जा रहे हैं, महंगाई की शरह बहुत ज़्यादा है, मुआशी हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है, मुल्क में बहुत बहरान है। लेकिन उसके बावजूद हमारी हुकूमत ने अपने जो सियासी नुमाइंदे हैं उनकी तनख्वाह में 4 गुना इजाफा कर दिया गया, जो कि बिल्कुल गरीब के लिए बहुत बड़ा जुल्म है और उसके लिए बहुत जो है तो उसकी रोजी रोटी में बहुत ज़्यादा जो है मुश्किलात का सामना होगा। इसलिए हमारी ये हुकूमत से अपील है कि ये जो उन्होंने अरकान असम्बली के मेंबरान की तनख्वाह में इजाफा किया वो वापस लिया जाए और गरीब अवाम की रोजी रोटी में लगाया जाए। हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि माहिर कुनूदान का कहना है कि हुकूमत की नवाज़ात जो है अपने नुमाइंदों पर उसको वापस लिया जाए और यही जो बजट है जो रहनुमाओं के ऊपर लगाया जा रहा है, जिनकी 4 गुना जो है तनख्वाहों में इजाफा किया गया है, उसकी वजह को वापस लेते हुए अवाम पर जो है वो लगाया जाए ताकि बेहतर से बेहतर अवाम को रिलीफ फराहम हो सके। जी और अब रुख करते हैं तौसा शरीफ का, जहां थाना सदर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए जराइम में मुलव्वस 5 मुल्जिमान को गिरफ्तार करके माल मसरूका और नकद रकम बरामद कर दी है। मजीद हमें तफसीलात से आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदा सुहेल शहजाद। जी बिल्कुल, थाना सदर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मोटरसाइकिल डकैती, नाजायज असला, मुनशात फिरोशी जैसे जराइम में मुलव्वस 5 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान से 7 छीने गए मोटरसाइकिल, रिकवरी में 16 लाख रुपयों से ज्यादा की रकम, 6 किलो 930 ग्राम चर्स, 4 कलाशनकोफ और 16 पिस्टल भी बरामद कर लिए। गिरफ्तार मुल्जिमान में मोहम्मद आसिफ वल्द हनीफ, आसिफ वल्द अल्लाह बख्श, जाहिद वल्द इकबाल, रिजवान वल्द रहीम बख्श, शफी वल्द मंजूर हुसैन भी शामिल हैं। मजीद कार्रवाई करते हुए इब्राहिम वल्द मुइजुद्दीन और गुलाम अब्बास वल्द मोहम्मद बख्श को भी गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने बरामद शुदा मोटरसाइकिल असल मालकान के हवाले कर दिए, जिन्होंने पुलिस के इस इकदाम को खूब सराहा। इस मौका पर एसएचओ थाना सदर करम इलाही का कहना था कि पुलिस की दिन रात की मेहनत से जराइम पेशा अनासर के खिलाफ मुअस्सर क्रैकडाउन जारी हुआ है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डेरा गाजी खान सैयद अली ने कामयाब कार्रवाई पर डीएसपी तौसा शहजाद फैज और एसएचओ करम इलाही और उनकी पूरी टीम की काविशों को खूब सराहा। डीपीओ सैयद अली खान का कहना था कि पुलिस की टीम की ये शानदार कामयाबी जराइम के खात्मे और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के अज़्म की अक्कास है। उन्होंने कहा, डेरा गाजी खान पुलिस अवाम के जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के हर इक़दाम को जारी रखेगी। सुहेल शहजाद, NTN न्यूज़, तौसा शरीफ। लियाकतपुर से खबर है, जहां पर लड़की घर से बाजार जाते हुए मुबैना अगवा हो गई है और 5 माह गुजरने के बावजूद अभी तक लड़की को बाजियाब नहीं करवाया जा सका, जिस पर वोरसा सरापा एहतजाज हैं। लियाकतपुर से हमें रिपोर्ट करें हमारे नुमाइंदा अशरफ अली भट्टी। जी, लियाकतपुर का नवाही इलाका चक नंबर 23 कॉलोनी की रहायशी खातून शमीम अख्तर ने अहले खाना के हमरा एहतजाज करते हुए बताया कि इसकी बेटी की शादी बहावल नगर में हुई थी। बेटी नाजिया बीबी घर ना आई तो 28 जून को कुछ सामान लेने बाजार गई तो मोहम्मद शबीर ने नामलूम मुल्ज़मान के हमरा इसकी बेटी को अगवा कर लिया। अगवा होने वाली लड़की का शोहर वफात पा चुका है और 3 बच्चे हैं जो अपनी फूफो ख्वाजा सरा के साथ रहने पर मजबूर हैं। साडी मम्मा वा ते 6 महीने तो लापता है ते साडी दरखास्त है अफसरां तो वड्डियां तो कि साडी मम्मा सानू लभ के दे देन, असीं अपनी फुफ्फो कोल रह रहे हैं। ठीक है, साडी मम्मा सानू लभ देन, असीं मम्मा तो बगैर नहीं रह सकते। आल पंजाब के IG DIG और मीडिया साहब हमारी ये अपील है कि हमें जल्द से जल्द इसकी माँ मिल जाए, क्योंकि हम खाजसरा हैं, हम खाना दे रहे हैं, हर चीज़ कर रहे हैं, लेकिन ये हमारा कल्चर नहीं है कि हम इनको साथ रख सकें। वाह होने वाली लड़की के 3 बच्चे हैं जो अपनी फूफो ख्वाजा सरा के साथ रहने पर मजबूर हैं। पुलिस ने मुकदमा सिटी थाना लियाकतपुर में दर्ज किया, मगर ताहाल 5 माह गुजरने के बावजूद लड़की बाजियाब ना हो सकी। मुगवी लड़की के वुरसा का आला हुकाम वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ से मुतालबा किया कि हमारी बच्ची नाजिया बीबी को बाजियाब करवाया जाए और हमें इंसाफ फराम किया जाए। कैमरा टीम के साथ अशरफ अली भट्टी, लियाकतपुर। बूरेवाला में जश्न मनाया गया, सेहत मेला और योगा आगाही वॉक हुई। सैकड़ों योगियों की सेहत मेला में शिरकत। नुमाइंदा NTN न्यूज़ सैयद यासीन बुखारी रिपोर्ट कर रहे हैं।
بورے والا میں یوگیوں نے سجایا صحت میلہ جس میں ہر عمر کے سینکڑوں مرد، خواتین اور بچوں نے شرکت کی۔ یوگا صحت میلے میں پنجاب پبلک سروس کمیشن کے ممبر ڈاکٹر شعیب وڑائچ نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ یوگی ریاض کھوکھر نے یوگیوں کو میوزک پر یوگا کے مختلف آسنا کروائے۔ یوگیوں نے اس میلے میں خوب انجوائے کیا اور یوگیوں کے لیے پرتکلف ناشتے کا بھی اہتمام کیا گیا، جس کے بعد یوگا بارے ایک آگاہی واک بھی کی گئی۔ یوگیوں کا کہنا تھا کہ یوگا سے نہ صرف جسمانی بلکہ رویوں میں بھی لچک پیدا ہوتی ہے۔ یوگا کی کوئی فیس نہیں، صحت مند زندگی گزارنے کے لیے یوگا بہت ضروری ہے۔ آپ کو جسمانی، ذہنی اور روحانی سکون دیتا ہے۔ یوگا کی کوئی فیس نہیں ہے۔ پاکستان یوگا کونسل واحد ایک پلیٹ فارم ہے، اس کی کوئی فیس نہیں ہے۔ آپ کو پورے پاکستان میں جہاں کہیں پاکستان یوگا کونسل کا کلب نظر آئے، آپ اس کو جوائن کریں۔ جبکہ پیٹرن ان چیف پاکستان یوگا کونسل ریاض کھوکھر کا کہنا تھا کہ یوگا ٹیچرز صبح سویرے اٹھ کر خدائی خدمات کے طور پر لوگوں کو مفت یوگا کرواتے ہیں، جس سے ان کی دماغی اور جسمانی صحت بہتر ہونے کے ساتھ ساتھ یوگا سے انسان کی عبادات اور دیگر معمولات زندگی میں بھی بہتری آتی ہے۔ ملک بھر میں 250 کلب مفت یوگا کروا رہے ہیں۔ یوگا کے ایسے صحت میلوں کے انعقاد سے نہ صرف انسان کی جسمانی صحت بلکہ دماغی صحت کو بھی تقویت ملتی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ سید یاسین بخاری، NTN نیوز، بورے والا۔ اور ناظرین، ایک طرف تو حکومت مہنگائی کو کم کرنے کے دعوے کرتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن دوسری جانب ادویات کی قیمتوں میں ہم روز بروز اضافہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ اس وقت میڈیکل سٹور پر ایک شہری ہمارے ساتھ، ہمارے نمائندہ عدنان رسول کے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے۔ جی عدنان۔ ہاں جی بالکل، ایک طرف حکومت تو مہنگائی کم کرنے کے دعوے کرتی ہے، لیکن ادویات کی قیمتوں میں روز بروز اضافہ ہونے سے جو مختلف امراض میں مبتلا جو مریض ہیں ان کی زندگیوں کو خطرات لاحق ہو گئے، جس کی وجہ سے شہری ہیں وہ انتہائی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں خانے والا میڈیکل سٹور پر، جہاں پر شہری میڈیسن کی خریداری کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بات کریں گے اس حوالے سے، کیا کہیں گے؟ ادویات کی قیمتوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے اور گورنمنٹ تو دعوے کر رہی ہے مہنگائی کم کرنے کی، لیکن مہنگائی کا رکنے کا نام نہیں لے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ حکومت جو ہے صرف دعوے کر رہی ہے، مہنگائی بالکل کم نہیں ہو رہی ہے۔ میں پرسوں دوائی لے کر گیا تھا، اب یہ 10% جو ہے ایکسٹرا انہوں نے کہا کہ جی حکومت نے ٹیکس لگا دیا ہے۔ غریب بندہ جنہیں کم سے کم حکومت کو چاہیے کہ غریب بندے کو سانس لینے تو لینے دینا، مرنے کیوں دے رہے ہیں بار بار، یا تو پھر ایک ہی بار مار دیں اس کو۔ اب یہ دوائی جو پرسوں لے کر گیا تھا یہ 1500 روپے کی تھی، اب جو 10% اس کے اوپر جو ہے جی حکومتی ٹیکس لگ چکا ہے۔ غریب بندہ کیا کھائے کیا نہ پائے۔ حکومت جو ہے صرف دعوے کر رہی ہے، دکھا کچھ بھی نہیں رہی۔ باقی حکومت کو چاہیے کہ اس مہنگائی کو جو ہے وہ کم کرے، اس کے جو کم از کم جینے کی دوائی جو ہے اس کے اوپر تو ٹیکسز نہ لگائے، باقی چیزوں کے اوپر بھی ٹیکس لگا رہی ہے، بجلی کے بلوں پہ بھی ٹیکس ہے، گیس پہ بھی ٹیکس ہے۔ جینے کے لیے صرف جو ہے یہ زندگی کی ادویات جو خرید کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہ بہت ساری مہنگی ہو چکی ہیں۔ خدارا حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو ہے کنٹرول کرے تاکہ ہم سکون کا سانس لے سکیں اور ہماری کچھ زندگی جو بچی ہوئی ہے وہ تھوڑا سا اور آگے چل سکے۔ علی، جیسا کہ آپ نے شہری کی گفتگو سنی، انہوں نے یہی مطالبہ کیا ہے گورنمنٹ سے جو انسانی زندگیاں بچانے والی ادویات ہیں ان کے اوپر جو روز بروز ٹیکس لگایا جائے، ان کو فی الفور ختم کیا جائے تاکہ عام آدمی جو مختلف امراض میں مبتلا ہیں تو ان کی زندگیوں کو جو خطرات لاحق ہوتے جا رہی ہیں ادویات نہ ملنے کی وجہ سے وہ اپنی زندگی گزر بسر کر سکے، تو مطالبہ کر رہے ہیں کہ ادویات کی قیمتوں میں فی الفور کمی لائی جائے۔ جی سندھینیا والی کا رخ کرتے ہیں، جہاں پر شہر اور گردنواں میں شدید دھند چھا گئی ہے اور اس شدید دھند کی وجہ سے حد نگاہ بھی انتہائی کم ہو کر رہ گئی ہے۔ ہمارے نمائندہ سہیل عباس ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم مزید جانتے ہیں اس حوالے سے۔ سہیل، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، سندھینیا والی گرد و نواح میں جو ہے سردی کی شدت میں اضافہ ہو چکا ہے۔ دوبارہ دھند نے اپنے پنجے گاڑ لیے ہیں۔ محکمہ موسمیات کی طرف سے مزید پیش گوئی جاری کی گئی ہے، آنے والے دنوں میں جو ہے مزید دھند جو ہے وہ برقرار رہ گئی، شدت میں اضافہ ہو گیا۔ طبی ماہرین کا یہ کہنا تھا خشک سردی کی وجہ سے یہاں نزلہ، زکام، کھانسی کے مریض جو ہے وہ بڑھنے لگے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو DSP ٹریفک ٹوپا ٹیکسن کا کہنا تھا غیر ضروری سفر سے پرہیز کیا جائے، گاڑیاں جو ہے دھند کی وجہ سے قطار میں رکھیں، فوگ لائٹ کا استعمال کیا جائے، قیمتی جانیں ضیاع ہونے سے بچایا جا سکے۔ جی شکریہ، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ناظرین، علی پور میں سردیوں کے آغاز میں سرسوں کے پیلے پھول ساگ کی آمد کا پتہ بھی دیتے ہیں اور ساگ غذائیت کے اعتبار سے پنجاب بھر کی ایک پہچان بھی ہے۔ ہمارے نمائندہ حماد رضا اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں۔ دسمبر میں سرسوں کی فصل زرد رنگ کے پھولوں کی چادر اوڑھ لیتے ہیں، ہر طرف کھلے پھول سردیوں کی سوغات ساگ کی آمد کا پتہ دیتی ہیں۔ سرسوں کے کھیتوں سے ساگ کے نرم گندلے توڑ کر 3 سے 4 گھنٹے تک پکایا جاتا ہے۔
ساگ کو مزید مزیدار بنانے کے لیے پالک، شلجم، ہری مرچی اور میتھی کا استعمال کیا جاتا ہے، جس سے ساگ کی خوشبو اور لذت میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ ساگ کو دیسی گھی، ادرک، لہسن کے تڑکے کے بعد مکمل تیار ہو جاتا ہے۔ سرد موسم شروع ہوتے ہی شہر اور قصبوں میں ہر گھر کی زینت ساگ ضرور بنتا ہے، جسے باجرہ، چاول کا آٹا اور مکئی کی روٹی کے ساتھ لوگ شوق سے کھاتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ساگ ہے یہ سردیوں کی سوغات ہے، اسے جو ہے نا دیہاتی علاقوں میں بہت مزے سے ہم کھاتے ہیں، اور اسے دوسرے ملکوں میں بھی جو ہے سوغات کے طور پر پیش کرتے ہیں لوگوں کو۔ یہاں سے ہم جو ہے نا تحفے کے طور پر اس ساگ کو اور مکئی کی روٹی اور مکھن جو ہے بھیجتے ہیں۔ ساگ کو سبزیوں کا سردار بھی کہا جاتا ہے، جس میں پوٹاشیم، میگنیشیم، آئرن، منرلز، وٹامنز اور کیلشیم کی مقدار بھی پائی جاتی ہے۔ غذائیت سے بھرپور صوبہ پنجاب کی خاص پہچان پاکستان سمیت دنیا بھر میں ایکسپورٹ بھی کیا جاتا ہے اور سوغات کے طور پر تحفے میں بھی دیا جاتا ہے۔ کیمرہ ٹائم کے ساتھ حماد رضا، NTN نیوز، علی پور۔ اور ادھر جتوئی میں شدید سردی کا موسم ہونے پر شہریوں نے فش پوائنٹس کا رش لگ گیا ہے اور سبزی اور فش کی مانگ میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ رپورٹ کریں گے ملک یامین۔ جی بالکل، جتوئی میں موسم سرد ہوتے ہی شہریوں نے سردی کو کم کرنے کے لیے فش پوائنٹ کا رخ کر لیا ہے۔ سرد موسم میں شہری سردی کو کم کرنے کے لیے زیادہ تر مچھلی کو شوق سے کھاتے ہیں۔ مچھلی میں پروٹین کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے اور یہ انسانی صحت کے لیے بھی فائدہ مند بھی ہوتی ہے۔ سجی فش، پکوڑا فش و دیگر طریقہ کار سے بنائی جانے والی مچھلی لذیذ اور ذائقہ دار بھی ہوتی ہے۔ شہریوں نے NTN نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا، مچھلی کھانے سے سردی کم ہوتی ہے، خاص طور پر سجی فش کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک یامین وریا، NTN نیوز جتوئی۔ اور سرد موسم کی بات کرتے ہیں ناظرین، گلیات میں برف باری کا دوبارہ سے آغاز ہو گیا ہے۔ سفید برف کی چادر نے پورے گلیات کو اپنی آغوش میں لے لیا ہے۔ گلیات میں موجود سیاحوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ مزید ہم جانتے ہیں ہمارے نمائندہ سردار نیاز سے۔ جی سردار۔ جی میں اسلم خان جی، پاکستان کے خوبصورت ترین مقام گلیات نتھیا گلی کے مقام پر، جہاں پر سنو فال ہوئی ہے صبح سے، لائیو سنو فال اس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہیں اور برف باری جاری ہے۔ اور جو سیاحوں کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، جو سیاح اس ٹائم اس گلیات میں برف باری کو لائیو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی، اور یہاں محکمے کے جو انتظامیہ ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہاں کسی قسم کی سیاحوں کو کوئی پریشانی کا معاملہ نہیں ہے۔ یہ برف باری محکمہ مسلمات کے کہنا ہے کہ کل تک ہلکی پھلکی برف باری جو ہے یہ جاری رہے گی۔ اس ٹائم تقریباً نتھیا گلی، مشپوری، میرا جانی، چھانگلہ گلی، خانس بر میں تقریباً 2 سے 3 انچ برف باری پڑ چکی ہے۔ جی وہاڑی میں کرسمس کا دن قریب آتے ہی مسیحی بھائیوں کی جانب سے تقریبات کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ سرکاری سطح پر بھی تقریبات میں کیک کاٹے جا رہے ہیں، جبکہ چرچز میں دعائیہ تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں۔ وہاڑی سے ہمارے نمائندہ مصدق چودھری رپورٹ کریں گے۔ وہاڑی میں کرسمس کو زور و شور سے منانے کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ چرچز میں دعائیہ تقریبات اور کیک کاٹنے کا سلسلہ بھی جاری ہے، جبکہ سرکاری سطح، ڈپٹی کمشنر کمپلیکس، پولیس لائن اور ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں بھی منعقدہ تقریبات میں کیک کاٹے گئے اور مسیحی بھائیوں کو تحائف دیے گئے، جبکہ دوسری جانب چرچز میں کرسمس گیت گا کر خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ مسیحی بچوں نے کرسمس کے موقع پر اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بلا شبہ دنیا بھر میں بسنے والے مسیحیوں کے لیے یہ دن بہت خوشی کا ہے۔ ہم اس دن کو منانے کے لیے بھرپور تیاریاں کر رہے ہیں۔ سینٹا کلاز کا روپ دھارے بچوں نے کہا کہ پاکستان میں مذہبی عبادات کے لیے مکمل آزادی ہے۔ کرسمس کی تقریبات میں مسلمان بھائیوں کی شرکت اس بات کا ثبوت ہے کہ ہمارے اس ملک میں مذہبی ہم آہنگی کرسمس کے موقع پر ہمارا یہی پیغام ہے کہ ملک میں امن ہو اور بھائی چارہ ہو۔ یہ ملک اس میں بسنے والے خوشیوں کو بھرپور طریقے سے منائیں۔ دوسری جانب پولیس لائن وہاڑی میں DPO منصور امان نے مسیحی ملازمین اور سول سوسائٹی کے افراد کے ہمراہ کیک کاٹا اور تحائف دیے، جبکہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں بھی مسیحی ملازمین کے ہمراہ ڈسٹرکٹ اینسر سرجن وہاڑی نے کیک کاٹا۔ کرسمس کی تقریبات زور و شور سے جاری ہیں۔ کرسمس ٹری سجائی جا رہی ہے۔ چرچز میں منعقدہ عبادات میں یہ پیغام عام کیا جا رہا ہے کہ خوشیوں کو مل بانٹ کر منائے، کیونکہ زندگی خوشیوں کا نام ہے۔ کیمرہ مین شہزاد احمد خان کے ساتھ مصدق چودھری، NTN نیوز وہاڑی۔ دیگر خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، لیکن اس بریک کے بعد